इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, इलीगल सिटीजन्स हैं, जो पाकिस्तान में इलीगल मीन्स के साथ रह रहे हैं, उनको हमने 1 नवंबर की डेडलाइन दी है। 1 नवंबर तक वो रज़ाकाराना तौर पे वापस अपने अपने ममालिक में चले जाएं। और अगर 1 नवंबर तक नहीं जाते, हमारी जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, स्टेट की जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हों, वो फेडरल गवर्नमेंट के इदारे हों, वो जो भी हमारी इन्फोर्समेंट होगी, हम उस इन्फोर्समेंट के तहत हम उनको डिपोर्ट करेंगे। 1 नवंबर ही डेडलाइन है हमारी पासपोर्ट और वीज़ा की, कि पासपोर्ट और वीज़ा जो है, वीज़ा लेके इस मुल्क में कोई आएगा, दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता है कि आप किसी और डॉक्यूमेंट पे दुनिया में कहीं ट्रेवल करें। ये हमारा मुल्क वाहिद मुल्क है दुनिया में जहाँ पर आप बगैर किसी पासपोर्ट के, वीज़ा के, किसी तज़किरा से, किसी और से आप इस मुल्क में आते हैं। तो उसको स्ट्रेंथन करने के लिए हमने ये फैसला किया है कि 1 नवंबर ऑनवर्ड कोई भी शख्स, कोई भी मुल्क का रहने वाला पासपोर्ट और वीज़ा के बगैर हमारे मुल्क में दाखिल नहीं होगा, और वो सिर्फ पासपोर्ट चलेगा। गैर कानूनी रिहाइश पजीर गैर मुल्कियों को मुल्क छोड़ने का अल्टीमेटम 31 अक्टूबर डेडलाइन, 1 नवंबर का होगा क्रैकडाउन। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के कारोबार, जायदादें जब्त कर ली जाएंगी। वजारत दाखिला की ज़ेर निगरानी टास्क फोर्स तश्कील, पाकिस्तान में रहने की सूरत में रजिस्ट्रेशन का सबूत देना होगा। वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी कहते हैं, पाकिस्तान अब आइन के मुताबिक चलेगा। जाली शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनवाने वालों के DNA टेस्ट कराएंगे। किसी जत्थे को पाकिस्तानियों पर मुसल्लत होने ना कानून हाथ में लेने की इजाज़त दी जाएगी। गैर कानूनी मुकीम अफराद को रिहाइश देने पर पाकिस्तानी शहरी या कंपनी के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। अब किसी भी मुल्क का रहने वाला पासपोर्ट और वीज़े के बगैर पाकिस्तान में दाखिल नहीं हो सकेगा। इस्लाम के नाम पर रियासत पर हमला आवर होने वालों को सख्ती से कुचला जाएगा। अफगान शहरी पाकिस्तान में हमलों में मुलव्विस तमाम शवाहिद मौजूद हैं। शेख हैबतुल्लाह ने फतवा दिया, इस पर भी अमल नहीं किया जा रहा। दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे, कोई समझौता नहीं होगा। सिपा सलार ने वाज़ेह कर दिया, रियासत की रेट कायम करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए सिविल और अस्करी क़यादत मुत्तहिद और मुत्तफ़िक है। जनरल सैयद आसिम मुनीर का एपेक्स कमेटी इजलास में खिताब, कहते हैं हर पाकिस्तान की जानो माल किसी भी मुल्क और दुनियावी मफाद से मुकद्दम है। हमारे लिए अपना मुल्क और कौम अहम है। अमन व अमान कायम करके बैरूनी सरमायाकारी लाई जाएगी। आर्मी चीफ ने आखिर में इकबाल का शेर भी पढ़ा, ना समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां भी ना होगी दास्तानों में। दहशत गर्दी के खात्मे कमीशन, सिक्योरिटी फोर्सेज इन एक्शन। टांग के इलाके पीजो में दहशत गर्दों से झड़प, फायरिंग के तबादले में 10 दहशत गर्द मारे गए। भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। ISPR के मुताबिक हलाक दहशत गर्द सिक्योरिटी फोर्सेज शहरियों के कत्ल और भत्ता खोरी में मुलव्विस थे। कराची में इंसाफ हाउस के बाहर सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों पर नामालूम अफराद का हमला। पुलिस के मुताबिक हमलावरों की तादाद 20 से 25 थी। नामालूम अफराद ने पुलिस एहलकारों की वर्दियां फाड़ दी, असलहा छीनने की कोशिश भी की। पुलिस की मजीद नफरी आने पर हमलावर फरार। कराची के ज़िला के माड़ी में थाना साइट एरिया की हदूद में पुलिस की कामयाब कार्रवाई। नॉन कस्टम पेड छालिया से लोड मजदा ट्रक पकड़ा गया। बरामद होने वाली छालिया का वजन 3.5 टन से ज़ायद है, जो बलूचिस्तान से हैदराबाद स्मगल किया जा रहा था। दूसरी जानिब रेडी पुलिस का ताज कॉम्प्लेक्स बस अड्डे के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला, एक जख्मी समेत 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। अफगान मुहाजिरीन की आबादकारी पर पाकिस्तान अहम शराकत दार रहा। अमरीकी महकमा खारजा का पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी अफगानियों से मुतल्लिक रद्द-ए-अमल, खालिस्तान को इज़हार राय की आज़ादी करार दिया। तर्जुमान वैदेन पटेल का कहना है कि खालिस्तान की गैर सरकारी रेफरेंडम पर तबसरा नहीं करेंगे। अमरीका में लोगों को पुरअमन एहतजाज का हक है। कैनेडियन वज़ीर आज़म के भारत पर इल्ज़ामात पर तशवीश है। सिख रहनुमा के कातिलों को कानून के कटहरे में लाया जाए।
امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان جان کربی کی پریس کانفرنس یوکرین کو ہتھیار فراہم کرنے پر پاکستان خود بات کر سکتا ہے۔ جان کربی نے کہا دنیا کے ممالک یوکرین کو مالی، اخلاقی اور ہتھیاروں کی مدد کر رہے ہیں۔ پاکستان نے کوئی مدد کی ہے تو وہ اس پر خود بات کر سکتا ہے۔ کئی ممالک یوکرین کی مدد کرنے پر عوامی توجہ نہیں چاہتے۔ امریکہ کا چیئرمین پی ٹی آئی وائٹ ہاؤس کے باہر پاکستانیوں کے مظاہرے سے کوئی تعلق نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا معاملہ پاکستان کا داخلی معاملہ ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے معاملے پر پاکستانی حکومت ہی بات کر سکتی ہے۔ کیا آپ اگلے مارشل لاء کا دروازہ ہم سے کھلوانا چاہتے ہیں؟ جب مارشل لاء لگتا ہے سب ہتھیار پھینک دیتے ہیں، پارلیمان کچھ کرے تو سب کو حلف یاد آتا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے عدالتی اصلاحات بل کی براہ راست سماعت میں ریمارکس۔ فوجی عامر ہوں یا کوئی اور، فرد واحد کا اختیار تباہی پھیلاتا ہے۔ ہمیں پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کی تاریخ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ استفسار کیا، بتائیں نظر ثانی میں اپیل کا حق ملنے سے آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ایکٹ سے شہری کے کون سے حقوق متاثر ہوئے ہیں؟ سب بس پارلیمنٹ پر حملہ کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں قانون عوام کے لیے بہتر ہے یا نہیں، پارلیمنٹ کی قدر کرنی چاہیے۔ سب اس پر حملہ کر رہے ہیں۔ 9 اکتوبر تک سماعت ملتوی۔ پیر کا پورے دن ایک ہی کیس سنیں گے۔ کوشش کریں تمام فریقین کے وکلاء اپنے دلائل کو محدود رکھیں۔ چیف جسٹس کی ہدایت۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر آئین سے متصادم ہے یا نہیں، یہ بتائیں کہ عدالت کی آزادی صرف اس کے لیے اپنے لیے ہے، اس بات پر روشنی ڈالے۔ اگر کل پارلیمنٹ قانون بناتی ہے، بیواؤں کے کیسز کو ترجیح دے، کیا اس سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہوگی؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا وکلاء سے استفسار، ریمارکس دیے۔ اس قانون کا اثر بالخصوص چیف جسٹس اور 2 سینئر ججز پر ہوگا۔ عدالتی اصلاحات بل میں اختیارات کو کم نہیں بانٹا جا رہا ہے۔ اس قانون کا اطلاق آئندہ کے چیف جسٹس پر بھی ہوگا۔ چیف جسٹس کا اور پارلیمنٹ کا اختیار آمنے سامنے ہے۔ کچھ ججز سمجھتے ہیں پارلیمنٹ اور چیف جسٹس کا اختیار آمنے سامنے ہے، کچھ ایسا نہیں سمجھتے۔ ایک ہی کیس کو لے کر نہیں بیٹھ سکتے۔ سپریم کورٹ میں پہلے ہی بہت سے کیسز زیر التوا ہیں۔ عدالتی فورم کو سیاسی بحث کے لیے استعمال نہ کریں۔ اب پانی دریا کے پل کے اوپر سے گزر چکا ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل قانون بن چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ قانون درست ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا استفسار، وکیل اکرم چودھری نے دلائل دیے۔ پارلیمنٹ صرف 2/3 اکثریت سے ہی قانون تبدیل کر سکتی ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا پہلے بتائیں کہ ایکٹ سے بنیادی حق کیسے متاثر ہوتا ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے پوچھا کہ اپیل کا حق نہ ہونا انصاف تک رسائی کے منافی نہیں۔ جسٹس منیب اختر نے کہا پارلیمنٹ کے سپریم کورٹ کو ریگولیٹ کرنے سے آزادی کا کیا تصور ہوگا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے، بنیادی سوال یہ ہے کہ پارلیمنٹ کو ایسی قانون سازی کا اختیار ہے یا نہیں۔ ایڈوکیٹ عرفان نے کہا پارلیمنٹ میں بھی اس قانون سازی پر اختلاف تھا۔ ہمارے بیانیے کا محور جو ہے وہ پاکستان ہے اور پاکستان کے عوام ہے۔ ملک جس بحرانی کیفیت میں ہے، اس ضرورت کے پیش نظر پاکستان مسلم لیگ جو ان کی جماعت ہے، ہمارے ہم سب کے مطالبے کے اوپر جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں۔ نہ وہ کسی ڈیل سے گئے تھے اور نہ ہی وہ کبھی کسی ڈیل کے تحت واپس آئے ہیں۔ نواز شریف سے زیادتیوں کو بھول نہیں سکتے، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے، وقت آنے پر معاملات سیٹل کریں گے۔ رانا ثناء اللہ کا الٹیمیٹم، اسٹیبلشمنٹ سے معاملات طے پانے کا تاثر بالکل غلط ہے۔ نون لیگ خلائے مخلوق کے اشاروں پر یقین نہیں رکھتی۔ پارٹی کے نئی بیانیے کا مرکزی پہلو صرف پاکستان ہوگا۔ سیاسی مخالفین کو بھی کڑی تنقید کا نشانہ بنایا، کہا چیئرمین پی ٹی آئی اپنی حرکتوں کے باعث جیل میں ہیں۔ پیپلز پارٹی تنقید سے ہمارے مخالف ووٹرز کی توجہ حاصل کرنا چاہتی ہے۔ ملک کے معاملات پر بات ہوئی ہے کہ کیسے ملک آگے چلے گا، کیا مشکلات ہیں، کیا تکلیف ہے اور کیسے ملک آگے چلے گا۔ آپ نے پرسنل تحفظات کی ہیں، آپ نے نئی پارٹی کے حوالے سے نئی پارٹی کی بات کی ہے کہ آج ضرورت ہے، بات کی ہے۔ میاں صاحب سے آپ کا ایک بڑا تعلق واسطہ رہا، آپ نے جیل میں بھی ٹائم گزارا۔ رہا نہیں ہے، 35 سال کا واسطہ ہے۔ اچھا سر، آپ ملک پر میاں صاحب چھوڑ دیں۔
नवाज शरीफ से कोई गिला शिकवा नहीं, नई पार्टी नहीं बनाई, इसके क़याम की बात की शाहिद खाकान अब्बासी की वजाहत। नवाज शरीफ से होने वाली ज़्यादतियों का अजाला करने का मुतालबा। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, नवाज शरीफ से 35 साल का ताल्लुक़ है, मैं इस्तकबाल का कायल नहीं, नून लीग कायद की वापसी से मुतल्लिक की गई मुशावरत में शामिल नहीं था। मुस्लिम लीग नून जीतती तो वजारत उस्मा का फैसला पार्टी करेगी। जनरल बाजवा ने कई बार तहरीक इंसाफ की हुकूमत बचाई। चेयरमैन पीटीआई सोते और जनरल बाजवा हुकूमत बचाने के लिए जागते रहते थे। मौलाना ताहिर अशरफी के तहलका खेज इंकशाफात। न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में कहा, अदम एतमाद वाली रात कई लोगों ने मार्शल लॉ लगाने का कहा, लेकिन जनरल बाजवा ने इनकार कर दिया। पीटीआई दौर में सऊदी अरब से ताल्लुकात खराब हुए। कराची में डेयरी फार्मर्स की मनमानियां अरूज पर। इंतजामिया ने कीमत में 20 रुपये इजाफा करके कीमत 200 रुपये लीटर मुकर्रर कर दी। मार्केट में दूध की पहले ही 220 रुपये लीटर में फ़रोख्त जारी। प्राइस कंट्रोल कमेटी कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स ख्वाब खरगोश के मज़े लूटने में मसरूफ़। अवाम ने दूध की नई कीमत को मुस्तरद कर दिया। वर्ल्ड कप का ऑफिशियल सॉन्ग मुस्तरद। चाहत फ़तेह अली खान ने मेगा इवेंट के लिए अपना ही गाना रिलीज़ कर दिया। वीडियो वायरल, सोशल मीडिया पर तंज़ो मज़ाक का तूफ़ान बरपा। गुलकार अली ज़फ़र तड़प उठे, कहा मौसूफ़ ने मेरी मसरूफियात का फ़ायदा उठा लिया। पाकिस्तानी सारिफीन ने वर्ल्ड कप गाने के लिए फरमाइश अली ज़फ़र से की, लेकिन गाना चाहत फ़तेह अली खान ने रिलीज़ कर। हल्के फुल्के रोमांटिक गाने हो या फिर अलमिया धुनें, मासूद राना ने हर किस्म के गीत यकसा महारत के साथ गाए। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के वर्सेटाइल गुलकार को दुनिया से रुखसत हुए 28 बरस बीत गए।